बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राफ़सी और नीम राफ़सी सैयदना इमाम फ़ारूक आज़म और सैयदना उस्मान ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के जो अय्याम शहादत हैं 18 ज़ुल्हिज्जा यकम मुहर्रम, उसको मशकूक बनाने के लिए एड़ी चोटी का ज़ोर लगाते हैं। और ये याद रखें, राफ़सियों के यहाँ ये उसूल है कि वो अहले सुन्नत के ख़िलाफ़ करने में हदायत समझते हैं, अहले सुन्नत के ख़िलाफ़ करने में बरकत समझते हैं। तो जब हमने यह महसूस कर लिया कि इन लोगों को 18 ज़ुल्हिज्जा से कोई मसला है, यकम मुहर्रम से कोई मसला है, तो अब हमारे पर यह ज़रूरी है कि हम इनकी मुखालफत करें। लिहाजा इन दिनों को पक्का कर लें, अपनी नस्लों को भी समझा जाएं सुबह क़यामत तक। क्या बेटा 18 ज़ुल्हिज्जा को उस्मान गनी की शहादत माननी है, किसी की ताक़ीक़ की कोई परवाह नहीं करनी, चाहे कोई अंबार लगा दे, चाहे कोई मीनारे पाकिस्तान पे चढ़ के छलांग लगा दे, तुमने उसकी ताक़ीक़ नहीं माननी। 18 ज़ुल्हिज्जा उस्मान गनी का यौम शहादत समझना। इसी तरह उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत यकम मुहर्रम को है, चाहे कोई केटू पहाड़ पे चढ़ के छलांग लगा दे, फिर भी तुमने यकम मुहर्रम से नहीं हटना। इसलिए कि इन्हें तकलीफ़ है। जब सहाबा की किसी शान से राफ़सियों को तकलीफ़ है तो उसके अंदर ज़रूर बात है। जब वो हमारे ख़िलाफ़ करने में हदायत बरकत समझते हैं, सहाबा की गुस्ताखियाँ करके, बेअदबियाँ करके, आले बैत के भी ख़िलाफ़ करके, तो फिर जब सहाबा की किसी बात से उन्हें तकलीफ़ हो तो हम उस पर पक्के क्यों ना हो जाएं, उसे अपना शियार क्यों ना बना लें। तो एक तो अहले सुन्नत के जो भाई हैं उनकी खिदमत में गुजारिश है कि इन दो दिनों से 18 ज़ुल्हिज्जा यकम मुहर्रम से जब इनको तकलीफ़ है तो इनकी तकलीफ़ को और बढ़ाएं, ये कभी भी इससे ना हटें, चाहे कोई तहकीक के ढेर लगा दे। दूसरी बात यह है कि ये वही लोग हैं जो चंद साल पहले, जब तक ये रिफ्स की दलदल के अंदर नहीं फंसे थे, तब ये खुद मानते थे यकम मुहर्रम ही हज़रत उमर फ़ारूक का यौम शहादत है और हज़रत उस्मान का 18 ज़ुल्हिज्जा समझते थे। खलीफे दोम फारिक़े हक़ व बातिल सैयदना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का यौम शहादत यकम मुहर्रमुल हराम। अब चूंकि आहिस्ता आहिस्ता ये रिफ्स के अंदर, रिफ्स की दलदल के अंदर फंस चुके हैं और पक्के हो गए, तो इस वजह से अब ये चाहते हैं कि हम जनाब राफ़सियों की नकल करते हुए 18 को ईद गदीर मनाएं और अशरा मुहर्रम के अंदर हज़रत उमर की शहादत का जिक्र ना हो। ये इनका इरादा है, लेकिन याद रख लें ये इनकी ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। अगर बिलफ़र्ज़ हज़रत उमर फ़ारूक की शहादत 26 भी हम मान लें, तो फिर क्या ये समझते हैं कि हम अशरा मुहर्रम में सहाबा किराम का जिक्र नहीं करेंगे, शहादत उमर फ़ारूक का जिक्र नहीं करेंगे, शहादत उस्मान गनी का जिक्र नहीं करेंगे, हम अक़ीदा अहले सुन्नत बयान नहीं करेंगे, हम तुम्हारी नकल करते हुए, राफ़सियों की नकल करते हुए ज़िक्र अहले बैत करेंगे ना। हमारे बुज़ुर्ग फरमा गए कि अशरा मुहर्रम के अंदर भी जब ज़िक्र अहले बैत करो तो राफ़सियों और तुम्हारे में फ़र्क होना चाहिए। तुम्हें अहले सुन्नत के अंदाज़ पर सही रवायात को बयान करते हुए ज़िक्र अहले बैत भी करना चाहिए और अक़ीदा अहले सुन्नत भी बयान करना चाहिए। और शुहदाए इस्लाम जो हैं, हज़रत उमर फ़ारूक, उस्मान गनी, हज़रत मौला अली शेर खुदा, तला ज़ुबैर, जो शुहदाए इस्लाम हैं, उनका भी तज़किरा तुम्हें करना चाहिए ताकि राफ़सियों तुम में फ़र्क हो जाए। तो लिहाजा ये तुम्हारी ख्वाहिश, अगर तुम ये चाहते हो और यही चाहते हो कि अशरा मुहर्रम में सहाबा का जिक्र ना हो, ये जो मना रहे हैं जी अशरा फ़ारूक हुसैन, तो ये जनाब अशरा फ़ारूक हुसैन नहीं होना चाहिए। तुम्हें असल में जो तकलीफ़ है, तो ये तुम्हारी तकलीफ़ इंशाल्लाह और ज़्यादा होगी। ये तुम्हारी ख्वाहिश पूरी होने वाली नहीं, ये तुम्हारी ख्वाब जो है इसे ताबीर मिलने वाली नहीं है। हम अगर बिलफ़र्ज़ मान भी लें कि आपकी यकम मुहर्रम में शहादत नहीं है, तो फिर भी ज़िक्र शहादत उमर तो होगा, ज़िक्र शहादत उस्मान गनी तो होगा, ज़िक्र शहादत सहाबा किराम तो होगा। ये इससे तो अहले सुन्नत नहीं टलेंगे। इस वजह से करके अगली बात यह है कि जब इन लोगों की निगाह में सलफ़ सालिहीन की तहक़ीक़ात की कोई हैसियत नहीं, शेख़ाने करीमैन पर अहले सुन्नत का इजमा अफ़ज़लियत पर ये नहीं मानते, सहाबा के मुशाजरात में चुप रहना है अहले सुन्नत का इत्तेफ़ाक़ है, ये नहीं मानते, दीगर ऐसे मसाइल हैं कि अहले सुन्नत का इत्तेफ़ाक़ इजमाई चीज़ों को ये नहीं मानते, सलफ़ सालिहीन की तहक़ीक़ात को नहीं मानते, तो क्या पिद्दी का शोरबा। इनकी क्या हैसियत है कि हम इनकी तहक़ीक़ दे के तो हज़रत उस्मान गनी का 18 ज़ुल्हिज्जा छोड़ देंगे, हज़रत उमर फ़ारूक का यकम मुहर्रम छोड़ देंगे। मैंने कहा तुम समंदर में भी छलांग लगा दो तो फिर भी तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, चूँकि जिस चीज़ से तुम्हें तकलीफ़ है अहले सुन्नत के अंदाज़ से या सहाबा की शान से, तो वो तो हम नहीं छोड़ेंगे, वो तकलीफ़ तो तुम्हारी और इंशाल्लाह हम बढ़ाएँगे। फिर अगली बात यह है कि हज़रत उस्मान गनी 18 ज़ुल्हिज्जा को शहीद हुए, रोज़े की हालत में शहीद हुए। ईद के दिनों में रोज़ा रखना मना है, अगर 12 ज़ुल्हिज्जा को आप शहीद होते तो आप रोज़ा आपने ना रखा होता। इसलिए सही रवायात के अंदर आपका रोज़े से होना ये साबित है। इस वजह से ये दरायत का तकाजा है कि उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हैं वो
12 کو شہید نہیں ہوئے۔ پھر حضرت مولا علی کا 19 ذوالحجہ کو آپ کی بیعت ہونے کا بھی ذکر موجود ہے۔ تو اب یہ بتائیں اگر 12 کو آپ شہید ہو گئے تھے تو پیچھے کتنے دن بچتے ہیں؟ 6-7 دن جو ہے وہ مولا علی کی بیعت ہی نہیں ہوئی۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے بالکل 18 ذوالحجہ جو ہے اس کے بارے میں یہ مزید تصدیق ہوتی ہے اور مزید جو ہے بات پختہ ہوتی ہے کہ 18 ذوالحجہ ہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یوم شہادت ہے۔ پھر 20 کتابوں کے اندر ہے۔ تو اسی طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں 20 کتابوں کے اندر ہے کہ یکم محرم کو آپ کی تدفین ہوئی ہے۔ بدھ کو زخم لگایا، اتوار والے دن صبح کے وقت یکم محرم کو تدفین ہوئی۔ اور یہ بھی مذکور ہے کہ 3 محرم بھی عثمان غنی کی بیعت کا ذکر موجود ہے۔ تو جب یہ چیزیں بھی ساتھ ملائیں گے تو پھر بالکل مزید یکم محرم والی جو بات ہے وہ پختہ ہو جائے گی اور 20 کتابوں کے اندر موجود ہے۔ اب آپ بتائیے اگر 26 کو حضرت عمر کو زخم لگا، اب اسی دن شہید ہو گئے، تو پھر 2-3 دن رکھنے کا کیا مقصد ہے؟ جب آپ شہید ہیں، خون بہہ رہا ہے، تو کیا صحابہ کرام کے ہاں اس وقت معمول تھا کہ 2-3 دن تک میت کو رکھتے تھے؟ وہ تو سنت نبی پہ پیرا تھے۔ رسول اللہ نے فرمایا جلدی انتظام کرو، کفن دفن کا جلدی انتظام کرو، پھر شہید بھی ہو، زخم بھی راس رہا ہو، خون بہہ رہا ہو، تو پھر وہ پہلے 1-2 دن شہید ہو گئے اور یکم محرم تک رکھا۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو جب یکم محرم تدفین کا ذکر ہے تو قطعی بات ہے کہ آپ کی شہادت آدھی رات کو ہوئی۔ اگر عشاء کے وقت، شام کے وقت بھی ہوتی تو صحابہ 1-2 گھنٹے میں عشاء کے فوراً بعد دفن کر دیتے۔ تو یکم محرم کو جب آپ کی تدفین ہے تو ثابت ہوتی ہے یا تو آپ آدھی رات کو شہید ہوئے یعنی آپ کا وصال ہو گیا، یا سحری کے وقت وصال ہوا، جو ہی صبح ہوئی یکم محرم کی تو آپ کی تدفین ہو گئی۔ تو یہ دیکھیے میرے سامنے، اب انشاءاللہ باقی کتابوں کے ہم سکین لگائیں گے۔ یہ طبقات الکبریٰ ہے ابن سعد رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اس کے اندر یہ موجود ہے، یہ بیروت کا چھاپا ہے میرے پاس، 22 صفحہ نمبر پر یہ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا ذکر موجود ہے۔ قالوا لما قتل عثمان رحمہ اللہ یوم الجمعۃ ل8 عشرۃ لیلۃ مدت من ذی الحجۃ سنۃ 35 کہ عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعے والے دن جبکہ ذی الحجہ کی 18 راتیں گزر چکی تھیں، سنۃ 35 ہجری کو آپ شہید ہوئے۔ اسی طرح صفحہ نمبر 57 پر بھی 18 ذی الحجہ کو ہی آپ کی شہادت کا تذکرہ موجود ہے۔ یہاں بھی یہی لکھا ہے قتل یوم الجمعۃ ل8 عشرۃ لیلۃ خلت من ذی الحجۃ۔ اسی طرح صفحہ نمبر 55 پر آپ کے روزے کی حالت میں آپ کی شہادت کا ذکر موجود ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ انی رأیت رسول اللہ و ابا بکر و عمر فقالوا افطر عندنا لیلہ، کہ میں نے خواب میں رسولہ کو دیکھا، ابو بکر و عمر کو دیکھا رضی اللہ تعالیٰ عنہما، تو انہوں نے کہا ہمارے ساتھ آج جو روزہ تم نے رکھا ہوا ہے اس کی افطاری ہمارے ساتھ کرو۔ اب بتائیے حضرت عثمان غنی روزے سے ہیں، یہ بھی طبقات کے اندر موجود ہے، اور 18 ذی الحجہ جمعے والا دن بھی مذکور ہے، اسی طرح دیگر کتابوں کے اندر موجود ہے۔ اب آئیے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو یوم شہادت ہے اس کا ذکر بھی طبقات ابن سعد کے اندر موجود ہے۔ یہ صفحہ نمبر 278 ہے اور اس پر یہ موجود ہے کہ لکھتے ہیں توئنا عمر بن الخطاب یوم الاربعاء ل4 لیال بقین من ذی الحجۃ سنۃ 23 کہ حضرت عمر فاروق کو زخم لگا بدھ والے دن، ابھی ذی الحجہ کی 4 راتیں باقی ہیں، سنۃ 23 ہجری کو، ودفن یوم الاحد صباح ہلال المحرم، اور دفن آپ کو یکم محرم کی صبح کو، سنۃ 24 ہجری کہ یکم محرم کی صبح کے وقت آپ کو دفن کیا گیا۔ تو جب آپ کو یکم محرم کو دفن کیا گیا تو آپ کی شہادت بھی یکم محرم کو ہی ہوئی ہے۔ اور نیچے عثمان غنی کی بیعت کا بھی ذکر موجود ہے، بوئی علی عثمان ابن عفان یوم الاثنین ل3 لیال مدینہ من المحرم، کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو بیعت ہوئی وہ 3 دن گزر چکے تھے محرم کے، پھر جا کے بیعت ہوئی۔ بخاری شریف کی روایت کے اندر بھی اسی طرح ہی ہے کہ 1-2 دن حضرت عبد الرحمن بن عوف جو ہے وہ کوشش کرتے رہے، مولا علی کے بارے میں، حضرت عثمان کے بارے میں پوچھتے رہے، مشورہ کرتے رہے کہ بھائی کس کی بیعت کریں، کس کو خلیفہ بنائیں۔ تو یہ بالکل یہ بات قرین قیاس ہے اور اس بات کی صحیح روایات تائید کرتے ہیں۔ لہٰذا میں نے آپ کے سامنے طبقات کبریٰ سے حضرت عمر فاروق کا یکم محرم اور حضرت عثمان غنی کا 18 ذی الحجہ یوم شہادت جو ہے اس کا ثبوت پیش کیا۔ دیگر جو کتابیں ہیں ان کے بھی انشاءاللہ آپ سکین دیکھیں گے۔ یہ البدایہ ہے، اس کے اندر بھی یہی مذکور ہے، اسی طرح کر کے یہ سیر و اعلام ہے، اس کے اندر بھی یہ تذکرے موجود ہیں۔ یہ تاریخ الخلفاء ہے، اس کے اندر بھی یہی کچھ لکھا ہوا ہے۔ اسی طرح کر کے یہ مناقب امیر المومنین عمر بن الخطاب ابن جوزی کی کتاب ہے، اس کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے۔
تاریخ طبری کے اندر موجود ہے، اسد الغابہ کے اندر موجود ہے، 20 کتابوں کے اندر یہ حوالہ جات موجود ہیں۔ لہٰذا اہل سنت بھائیوں کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ یہ تفصیلی نیم رافضی جو تحقیقات پیش کر رہے ہیں، آپ بالکل ان کی تحقیقات کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہ دیکھیں، بس آپ صحابہ اکرام کی محبت کی مستی کے اندر خود بھی اپنی نسلوں کو بھی سکھا جائیں کہ حضرت عثمان غنی 18 ذی الحجہ کو شہید ہوئے ہیں، حضرت عمر یکم محرم کو شہید ہوئے ہیں۔ بیٹا جو چاہے کوئی کر لے، جو چاہے آپ کو دکھاتا رہے، آپ نے ان دنوں کو تبدیل نہیں کرنا۔ صحابہ اکرام کے جو مخالفین ہیں ان کی جو درد ہے، تکلیف، اس میں مزید اضافہ کرنا ہے۔ حضرت عثمان غنی کی سبیل بھی لگانی ہے، حضرت عمر فاروق کی بھی سبیل لگانی ہے، حضرت امام حسین کی بھی سبیل لگانی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں حضور کی آل و صحاب کی سچی غلامی نصیب فرمائے۔